सर इतनी ज्यादा कॉलें आ रही, इतनी ओवर बिलिंग हो गई है, ये क्या मसला है? लोग तो हमारा सर फाड़ने पर तुल गए हैं, और दो तीन बंदे जो उधर इलाके में भेजे थे उनको पकड़ के लोगों ने मारना शुरू कर दिया। जनाब अरस्तू साहब, मेरा कसूर नहीं है, ये मैं नहीं करवा रहा, ऊपरों ऑर्डर ने बेटे। सर एक्सीएम तो आप ही है ना बेटे, अचानक तेनू ये ओवर बिलिंग का कितों ख्याल आ गया? बैठे बैठे एकदम तो लाइन सबने तो साफ ही क्यों हो गया? सर नेपरा की रिपोर्ट ने परेशान किया है। यार इस नेपरा ने मैनू नहीं समझ आती भी की मुसीबत पाई है। हजार दफा इन्होंने लोगों ने कहा कि हर सच बोलने के लिए नहीं होता। बड़े बड़े लोग इनकी वसातत से बिजली चोरी करते हैं और उन्हें बिल थोड़ा आता है, और दूसरा जुर्म वो ये कंपनसेशन करते हैं बेचारे गरीब आवाम से। अच्छा यार ए पे सारा काम मैंने दसो भी की करना चाहिए था? तुम सिर्फ एक काम करो कि हाँ, बिजली चोरी होती है ना इसमें मामनत ना करो। बच्चे भूखे मार लो, भूखे पावे मर जान, बीमारी ना ना मरन, तेरे बच्चे बीमारी ना मरन गे। बड़ी आम बात है, भूखे मरवा लो। अच्छा मैं नौकरी छोड़ देना, बददुआवा ना देना। मैं बददुआ ना, मैंने पता ना तू जितो शुरू होना। मैं इन कल कलां को तुम्हें कैंसर होगा। पैसे लेते हो ना फैक्ट्रियों से, कुंडे डलवाते हो कि नहीं, मीटर को रोक देते हो तुम, तुम्हारे पास तरीके हैं कि नहीं मीटर? और मेरा छोटा मुंडा भी मेरे कहने रुक जाता हूँ। और जब मीटर हद से ज्यादा रीडिंग बताने लगे उसे जला देते हैं और फिर शो करते हैं हादसाती तौर पर जल गया जनाब, उसकी रिपोर्ट करवाएं और रिप्लेस करवा दें। और फिर रिप्लेसमेंट का पीरियड, दिलचस्प बात यह है कि वो आम तौर पर 15 दिन में हो जाना चाहिए, इस पीरियड को एक्सपेंड करते हैं ताकि 2-3-4 माह उसे मुफ्त बिजली मिलती रहे, उससे पैसे बटोरते रहे। अब नुकसान किसका हुआ? बापटा का। हमारा बापटा क्या, हमारा तुम्हारा? सर हम लोगों के घर नहीं जाते कि आके साथ बस कर दे काका, बस कर दे, इस भाई दे कोल ते कब्र नहीं होनी चाहिए, असी दफ्तर बना लिया। अस्सलाम वालेकुम जनाबे अली, जनाबे अली जज साहब। होर आगा साहब की हाल है? ठीक हो? जी रखो। अज बंदा तुसी मेरे इलाके च लाया है जी जी, ये अपनी लत्ता ते फिरना चाहता कि नहीं, मैनू ये दसो। होया की है, खोल के गल करो। कल आया ते मीटर वेख कहने चोरी से, तुहाडा मीटर रुकया होया जी जी। मैं ते हैरान हो गया भाई, क्यों पूछ रहे? उन्हें नहीं पता तुसी मेरे बिलाओ। वो तो ठीक है चोरी साहब, आहिस्ता बोलने को हर्ज है। की वजह की? इस वड्डे मुंह दा क्यों एडा इस्तेमाल कर रहे हो? और रिपोर्ट करेगा मेरे को नहीं आनी ना? हां मैं उत्ते कुगी मारांगा, साइन करांगा ते अगे फॉरवर्ड होएगी ना। और तानू खुदा दा खौफ नहीं कोई? ए मैं पूछते पए या संडे नु? इस मुल्क का बेड़ा गर्क करने में 3 अनासिर कार फरमा है। लो जी एक ते इहदे च मैं आ। बिल्कुल तुम जाहिर है, एक तुम और एक वो चौधरी और एक जो तुम लोगों के ऊपर बैठा होगा। असी की कीता दसो मैनू? और बिजली चोरी करते हो, शर्म करो। तो सर बिजली चोरी को कल्ले चोरी सब करते ने, सारा जमाना करन रहा है, पूरा पाकिस्तान कर रहा है, किन किन रोकोगे? सब के सब चोर है, जो जो बिजली चोरी करता है इस मुल्क का गद्दार है, इस मुल्क के साथ जुल्म कर रहा है, ज्यादती कर रहा है, और मुल्क माँ है और वो भी बीमार माँ, उसकी दवा चुरा के बेचते हैं। पढ़ना की मतलब फैक्ट्री बंद कर दे, भूखे मर जाइए। तुम मत करो फैक्ट्री बंद, अल्लाह तुम्हारे दिल के वॉल्व बंद कर देगा। बीमारी इस भाई कोई छोटी नहीं है। अगर सुनो किन्ने च विक जाएगा? कौन है? औली बोल चौधरी, मैंने भी मार पौनी है। सर अगर किसी का मीटर उतर जाए तो उस वक्त तक नहीं लग सकता जब तक ये जनाब के साथ तावन नहीं करेगा, और उस वक्त वो बिजली इस्तेमाल नहीं कर सकता। बिल्कुल नहीं सर, अगर करेगा तो उसने चोरी की है। और किसी से अगर लेगा भी तो उसके ऊपर पर्चा हो जाएगा जो उसको बिजली देगा। सर थ्रू प्रॉपर चैनल आवे ना, उधर डिमांड नोटिस दोबारा बनेगा। और प्रॉपर चैनल क्या होता है सर? हूँ एडी उची तो नहीं ना दस सकते। अच्छा बदमाशी के नित नए अंदाज है, जिस तरह पुलिस ने कस्टम्स ने इंट्रोड्यूस कर रखे हैं, ये महकमा भी पीछे नहीं है। एक बड़ी अच्छी स्कीम यूएसएड के तावन से इंट्रोड्यूस करवाई जा रही थी कि मीटर रीडर जाए और आपके मीटर की तस्वीर ले ले, वही तस्वीर उसका अक्स चश्मा कर दिया जाए आपके बिल पे, ताकि आप ये कहने वाले ही ना हो कि जनाब मेरा मीटर इतना चला ही नहीं। लेकिन इन लोगों की मिली भगत से वो स्कीम भी शेल्फ कर दी गई। फिर नित नए तरीके, ऐसे ऐसे तरीके कहते हैं कि अगर ये थोड़े से खास एंगल पर, जिससे रशियन कैमरा नहीं करते, हाँ जी ये स्टाइल है टिल्ट करने का, तो वो मीटर स्लो हो जाता। फिर एक और चीज, ये जो एक्सरे की फिल्म नहीं होती जी जी जी, स्लो लाइट होती है, उसको उसका एक पीस मीटर के अंदर डालते हैं, मीटर स्लो हो जाता है। सर तार जड़ी है वो छोटी है, मतलब हल्की क्वांटिटी की है, और जरा लोड ज्यादा है उसके ऊपर, लोड ज्यादा है इनके इलम में है, जान बूझ के इनकी गफलत होती है दुकानों को, ताकि आग लग जाती है, ताकि तार जले, मीटर जल के खाकिस्तर हो,
انہیں اپنی مٹھی گرم کرنے کے مواقع ملے. سر ایک ظلم اور کرتے ہیں, پہلے تو میٹر کا جو بل ہوتا سی 10 دن ڈیلے ہوتا سی, بندہ کر کرا کے تار دینا, 2 دن ہوتے ہیں صرف. اب 2 دن میں بندہ کیسے کریکٹ کروا سکتا؟ کافی ٹائم ہو گیا, کوئی بد دعا نہیں دیتی تھی. السلام علیکم جی. جی بیبی بل اتنا بڑا آ گیا, کیری جان نو رواں میں بہ کے. ایک منٹ ٹھہرو, ذرا ادھر آ جاؤ, ادھر بیٹھ جاؤ, اب بیٹھو, تسی رکھو ادھر آو. تسی بیبی اپنی کمپلینٹ لکھا دیو, میں بندہ بھیجاں گا, وہ چیک کرے گا, ہو سکتا ہے تہاڈے میٹر چ کوئی نقص ہوے. میں کہنی ہاں میرے نال کسے نو کو لمبا ہونا, جا کے چیک کرانی ہاں. اے بل تسی بھر دیو. میں کتھوں بھرنا ہے؟ پنویا تہاڈا رکشہ چلاندا ہے. اچھا محکمہ انہاں دا ہے, میں بھی پراؤنا ہی ہاں. او بہنو ہی جڑا نا او انہاں دا ہے. لکھاؤ بل, لکھاؤ الا بل, ویکھو بل لکھاؤ, دیکھ تیرے بہنوئی دا کی نام لکھیا. اچھا بیبی بتاؤ تمہارا شوہر کرتا کیا ہے؟ سر میرا شوہر رکشہ چلاندا ہے. ہو سکتا ہے جی انہیں رکشہ ہی بجلی تے کروایا ہوئے. ہائے ہائے ہائے, تم نے اپنا میدا بجلی پہ کروایا ہوا ہے. ہوئے ہوئے, سبحان اللہ. گل یہ کہ کی طرح انہاں بل آیا نا. ہاں جی, تو ایک بار تار دیو, اگلی بار گھاٹا جائے گا. کتھوں لے آوا پیسے؟ دسیا ہے تہاڈا پنویا رکشہ چلاندا ہے. ان کو رکشہ بیچ کے بل تار دے. بی بی اگر بل نہیں بھرو گے میری ڈیوٹی شامل ہے, میں میٹر کٹوا دے گا بس. تیرا ککھ نہ رہے وے بیڑا گھر کوے وے جوت کی میں بتا دی کہ تسی آ کے میرا میٹر کٹو. وے خانہ خراب دے پترا, وے بل سانو دے جانا پیا, وے بیڑے گھر کھنوں نہ لوکاں دے, وے جڑے فیکٹریاں چلا دے نے انہاں نو بل دی کر دے, وے اس رکشے لے پر وے نو بل کر دے. وے اوتے جا رہے ہیں. ہلو بھائی, اللہ میں بھائی جان کو چند نام علوم مصلی افراد دفتر جوانا ہے. جڑا بھی آئے گا آوے میرے گھر, چار بندے بھیجو. آوے میرے گھر جڑا بھی خانہ خراب دا پتر, اج میں انو دیکھ لواں گی, دیکھ کی کون آندا ہے. اور دیکھو یار اینا بل, او بھائی ہلو, او مینو اندر جان دے یار, بل اینا آ گیا, اینا ظلم خدا دا, او بالکل مرنا بھول گئے, او میرے بچے بچارے بھکھے, انہاں نو ٹڈا نو گڈ دے کے او میں سارے بل دین لئی تیار ہو گیا, او مینوں کی کہنا چاہندے ہو؟ او کرسیاں تے تسی بیٹھے, او دفتراں وچ تسی بیٹھے, او تہاڈا بندہ کون تانوں پچھن والا کوئی نہیں. ایک پاگل خانے چھٹی ہوئی ہو کسے نے. اے بابے جی انہاں نے گل نہیں نا منی, انہاں ایتھے چل جانا. آ جڑا اینا بڑا بل آ گیا, میں مکان ویچ کے بل دواں. بابا جی صاحب نہ آرام نہ بولو, افسر نے کی ہو گیا تہانوں؟ او جان گئے یار, تسی تے صاحب بنایا, اے ساڈے واسطے وبال موت بنیا. ہن بابا جی ہویا کی؟ بابا جی نے ایکسیڈنٹ. اے تہاڈے پیار دے بول ساڈے واسطے اذیت نہ کر, ہر سویر رو کے اٹھتے, ہر رات رو کے سونے. یہ ہو جے بابے دی جیب جیٹ ہوندی او مان. ہن میں اپنے بچے بھیج دواں, اپنے میں کر دیا شہوا پانڈے بیچ دوا. تہاڈے بچے لینے کنے نے بابا؟ اس ملک چ ٹینشن ساڈے لئی ہے, ریلیکس نہیں تسی پیدا ہوئے ہو. بابا جی ایک منٹ, کوئی ایسی گل نہیں. چھڑ دے یار, یہ ہو جا بابا بحث کردا نا گٹر چ ضرور ڈگ دے. او بزرگ بندہ اتنا جو رولا پا رہا ہے, کوئی مسئلہ ہے تے رولا پا رہا ہے نا؟ او اوئے سر جی, مسئلہ کوئی ایک تے دو, ایزی ہو جاؤ, ٹینشن لینے دی کوئی لوڑ ہے؟ بابا جی کوئی ایسی گل نہیں, بل آ جاندے ہیں, بل کوئی ایسی گل نہیں. او ہو بھی اے دے وچ اے آندے ہیں اوئے, اینے بل, اینے بل, او یار اینا بل, ہائے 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 ہائے, او تہانوں روٹیاں نصیب نہیں ہونیاں, او تہانوں قبر نصیب نہیں ہونی. چاچا جی آہستہ بولو, اسی نہروں پار بیٹھے کی ہو گیا تو؟ اچھا بابا مہاتما گاندھی دی بکری لگ رہی ہے. او چبڑ دیو بچیو, او تہانوں تو آندیاں حجتاں, او اینا بل, اینا بل, او رام نہ گل کر, بل نو مرچاں لگیاں. بابا یہ دسو بل ہے کنا؟ او تینوں دساں, تینوں دساں, او تو سالا لگدا. اچھا من لگدا کہ میں اج دفتر سے سالا ہو نہیں آیا. بابا جی آپ بدتمیزی کر رہے ہیں. اچھا کی میں آپ کو بتا رہا ہوں, میں چپڑاسی کو بلاؤں گا, آپ کو باہر پھینکوا دوں گا. میں یہ بدتمیزی میں کر رہا ہوں, آ جڑا بل آیا سب تو بڑی بدتمیزی تو تسی میرے نال کیتی ہے. اچھا جی بابا جی, اے او بل جیہڑا تسی رولا پا رہے ہو؟ ہاں جی. اٹینشن بچے بھیج دیاں؟ ہاں جی ہاں جی. یہ سارا اس بل دی وجہ نال؟ جی ہاں. انی دیا بچیا 700 دا بل لے تیرا, تے 700 لکھیا ہے تے ساڈا بیڑا گھر کیتا ہے, تے میں بچے بھیج دیاں, تو میرا سالا لگنا ہے تہاڈے واسطے. 700 تھوڑا ہے. ایک منٹ بابا جی, 700 بل, اوئے اوئے اوئے, صرف آ 700. سر کی کرن ہے, بزرگ آدمی ہو, کہندا تھانو روٹی نصیب نہیں ہونی. اے بل میں تار دیاں گا, مینوں اس بابے دی لاش چاہیے. ہاں نہیں خبردار, بات سنو, بابے نے بدتمیزی کی ہے لیکن 700 اس کے لیے بہت زیادہ ہے. بل پاوا میرا 700 دا, لیکن میں تہانوں 700,000 دیاں گالاں کڈنیاں ہیں. میں تھانوں چھڈنا نہیں, مینوں باہر ملیو, میں تھوڑیاں لتاں بھنیاں, میں چھڈنا نہیں ہے گا.
ਹੈ ਸਰ ਫੜੋ ਆਪਣਾ ਬਿੱਲ ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਦਫ਼ਤਰ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਮਾਵਾਂ ਪੈਣਾਂ ਦੀ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਦੇ ਨੇ ਸਾਰੇ प्लेटों में खाना सर्व करते हैं मतलब वड्डा डोंगा लेके चपेड़ा खा लो ताकि आप सबसे मशहूर चीज कौन सी सबसे मशहूर तो है मार्शल आर्ट्स कंग फू कराटे ब्रूस ली कितना मशहूर कैरेक्टर था क्या बात है जी वो यही मरा था मार खा खा के सर ये ब्रूस ली यहाँ पे पैदा हुआ था मरा यहाँ पे था पैदाइश इसकी कैलिफोर्निया की है नैन चाकू ये दिए जा दे नैन चाकू नन चक्कू नन चक्कू सर आड़ू ने बड़ा नन चक्कू चलाया है अच्छा हाँ जी करिए तो सिर से बजे आप पाश पाश हो गया क्या नन चक्कू संत दस्या कर खास दी खाचा सारा मुंह छटे ना भर दी अच्छा भाई जैकी चन हाय वो भी यहीं की शख्सियत क्या बात सर हीरो कैसे ने काफी फजूल ओवर एक्टर है ओवर एक्टिंग करता ਚਲੋ ਲਾਈਟ ਲਾਈਟ ਕਾਮੇਡੀ ਫਿਲਮ ਚ ਪਾਉਂਦਾ ਆਪਣਾ ਐਵੇਂ ਯਖਣੀ ਵਾਲੇ ਪਤੀਲੇ ਚ ਡਿੱਗ ਪਿਆ ਆਟੇ ਵਾਲੇ ਤੋੜੇ ਤੇ ਡਿੱਗ ਪਿਆ ਅੱਛਾ ਡਿੱਗਦਾ ਉਹ ਵੀ ਖੁਰਾਕ ਚ ਹੀ ਹੈ ਅੱਛਾ ਇਹ ਜੈਕੀ ਚੈਨ ਵੀ ਨਾ ਇਹ ਵੀ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੀ ਕਾਮੇਡੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਲਗਾ ਫਿਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਲਾਤ ਤਦਾਦ ਫਿਲਮੇ ਹੈ ਜਿਨਕਾ ਬੈਕਡ੍ਰੌਪ ਹਾਂਗਕਾਂਗ ਹੈ ਐਂਟਰ ਦ ਡਰੈਗਨ ਵਨ ਆਰਮਡ ਬਾਕਸਰ ਵੇ ਆਫ ਦ ਡਰੈਗਨ ਸਭ ਕਾ ਬੈਕਡ੍ਰੌਪ ਯਹੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੈਂ ਇੱਕ ਫਿਲਮ ਬਣੀ ਥੀ ਹਾਂਗਕਾਂਗ ਕੇ ਸ਼ੋਲੇ हाँ बाबरा शरीफ थी उसमें सर ये फिल्म इन्होंने मरी बनाई थी ओए हांगकांग गए थे सबको लेके चले गए सर ब्रूस ली जैकिंसन से बड़ा आर्टिस्ट था ब्रूस ली उससे बड़ा प्लेयर था वो उससे ज्यादा कंग फू का तो बादशाह था बेताज बादशाह जी ये तो उसके आगे चाहिए तो एक्टर है बाकायदा एक्टर है अच्छा एक्टर है लेकिन अनफॉर्चुनेटली अंग्रेजी फिल्में करते हुए छिछोरपना और ओवर एक्टिंग करता और फिर सोने पे सुहागा इसका साथी जो ये रश आवर में क्रिस टकर